मौत एक ऐसी दर्दनाक हकीकत है जिसकी कोई उम्र नहीं होती और ना ही इससे छुटकारा मुमकिन है। हम लोग आए दिन बहुत सारे ऐसे लोगों को दुनिया से जाता हुआ देखते हैं जिन्होंने काफी नाम और शोहरत कमाई, मगर आखिर में सब कुछ छोड़कर खाली हाथ चले गए। और भारतीय फिल्म इंडस्ट्री भी कई ऐसे फनकारों से भरी पड़ी है जिन्होंने कई दहाइयां कामयाबियों की बुलंदियों को छूते हुए बड़े बड़े एजाज अपने नाम किए, मगर फिर अचानक यूं दुनिया से चले गए जैसे कभी थे ही नहीं। शदीद बीमारियों के बाद अचानक दर्दनाक मौत मरने वाले ये भारतीय अदाकार कौन कौन से हैं, चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। इन्फोयो की नई वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नंबर 1, इरफान खान। इरफान खान बॉलीवुड इंडस्ट्री के एक बड़े बाकमाल अदाकार थे जिन्हें हर कोई अपना आइडियल मानता है। इनकी अदाकारी हकीकत के करीब तर थी और वो दुनिया के बेहतरीन अदाकारों में से भी एक माने जाते थे। मार्च 2018 में इनको आंतों के कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी का झटका लगा। ये इस वक्त अपने कामों में मसरूफ थे, मगर कैंसर का पता लगते ही वो लंदन चले गए। कई महीनों के इलाज के बाद भी इरफान खान की हालत में कुछ बेहतरी ना आ सकी, लिहाजा वो इसी शदीद बीमारी से लड़ते लड़ते 29 अप्रैल 2020 को 53 साल की उम्र में इस दुनिया से चले गए। अपनी मौत से पहले इरफान खान ने एक जगह कहा कि मुझे मालूम नहीं था कि अनोखी कहानियों की तलाश करते करते मैं खुद एक ऐसी अनोखी बीमारी का शिकार हो जाऊंगा जो आखिरकार मेरी जान लेकर ही मानेगी। नंबर 2, ओम पुरी। ओम पुरी भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े फनकारों में से एक हैं और बॉलीवुड मूवीज देखने वाला हर इंसान इनको लाजमी जानता होगा। साल 1990 की दहाई में जितनी भी बड़ी बड़ी फिल्में बनती थी, सब में ओम पुरी ने काम किया और इसके अलावा भी इनके किरदार लोगों के दिलों में एक खास जगह रखते हैं। मगर बदकिस्मती से ये आला पाए का अदाकार भी आज हमारे दरमियान मौजूद नहीं। दरअसल 6 जनवरी 2017 को कि जब ओम पुरी की उम्र 60 साल थी, तो एक दिन इनको एक बड़ा जबरदस्त हार्ट अटैक आया। वो तब अपने कामों और अदाकारी वगैरह में मसरूफ थे, मगर इसी हार्ट अटैक की वजह से अचानक ये दुनिया छोड़कर चले गए। नंबर 3, विनोद खन्ना। सुपरस्टार विनोद खन्ना का कद फिल्मी दुनिया में लेजेंडरी अदाकार अमिताभ बच्चन के बराबर हुआ करता था और लोग ये भी कहते हैं कि विनोद खन्ना ने अगर दरमियान में वक्फा ना लिया होता तो आज वो अमिताभ बच्चन से भी बड़े सुपरस्टार होते। इनको जब फिल्मों की ऑफर्स आईं तो उन्होंने अपनी अदाकारी से हर तरफ यूं आग लगा दी कि एक तवील अरसा इंडस्ट्री पर छाए रहे, मगर ये अपना इख्तिताम बेहद बुरा लिखवा कर आए थे। विनोद खन्ना को 56 साल की उम्र में कैंसर की शिकायत हुई और उन्होंने कई माह अपनी इस बीमारी को लोगों से छुपाए रखा। ताम सच उस वक्त सामने आया कि जब इनका जिस्म कांटे जैसा कमजोर हो गया और यूं 27 अप्रैल 2017 को लगभग 70 साल की उम्र में कैंसर से हार कर विनोद खन्ना इस दुनिया से चले गए। नंबर 4, सोनाली बेंद्रे। भारतीय अदाकारा सोनाली बेंद्रे साल 2018 में कैंसर जैसी मोहलिक बीमारी के अंदर मुब्तला हो गई और इनका कैंसर था भी चौथी स्टेज का। ताम सोनाली को जैसे ही अपनी इस बीमारी का पता चला तो वो फौरन न्यूयॉर्क चली गईं और सोनाली इस लिहाज से काफ़ी खुशकिस्मत है कि उन्होंने साल 2021 से पहले ही अपनी इस बीमारी को मात दे दी और आज सोनाली बेंद्रे एक कैंसर फ्री और सेहतमंद जिंदगी गुजार रही हैं। नंबर 5, अमरीश पुरी। भारतीय अदाकार अमरीश पुरी को आज किसी भी तारुफ की ज़रूरत नहीं है, जो 90s में रिलीज होने वाली सभी फिल्मों में विलन का किरदार अदा किया करते थे। इनको भारतीय फिल्म इंडस्ट्री का एक लेजेंडरी अदाकार माना जाता है, जिनकी फिल्मों की लिस्ट यकीनन ना ख़त्म होने वाली है। ताहम इतनी ज़्यादा कामयाबियां हासिल करने के बाद 12 जनवरी 2015 को एक दिन 72 साल की उम्र में अमरीश पुरी ब्रेन हैमरेज का शिकार हो गए और ये बीमारी इस कदर शदीद थी कि दिनों में इनको अपने साथ ले गई। नंबर 6, ऋषि कपूर। इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े सुपरस्टार्स में से एक और कपूर खानदान के चश्मो चिराग ऋषि कपूर को भी अपने आखिरी दिनों में कैंसर ही डायग्नोस हुआ था। इनका कैंसर इंतहाई नायाब तरीन कैंसर था, मगर ऋषि कपूर उम्र के इस हिस्से में भी निहायत बहादुरी के साथ इससे लड़ते रहे।
انہوں نے شروعات میں ہی فلم انڈسٹری کے اندر اپنے تمام تر کاموں کو چھوڑ دیا اور صرف اپنی بیماری اور اس کے علاج کی فکر کرتے رہے، مگر کینسر چونکہ بڑا ہی نایاب تھا، لہٰذا اس کی دوائیاں وغیرہ بھی کچھ زیادہ دستیاب نہیں تھیں۔ یوں رشی کپور اپنے کینسر کا علاج کرواتے کرواتے 30 اپریل 2020 کو لگ بھگ 67 سال کی عمر میں یہ دنیا چھوڑ کر چلے گئے۔ نمبر 7، راجیش کھنہ۔ راجیش کھنہ انڈین فلم انڈسٹری میں موجودہ دور کے سب سے مشہور اور کامیاب ترین اداکار مانے جاتے ہیں۔ یہ بالی ووڈ کے سب سے بڑے سپر سٹار تھے اور اس کے علاوہ انہوں نے سیاست کے اندر بھی قدم رکھا تھا۔ راجیش کھنہ نے اپنے کریئر کے آغاز میں ہی یوں کامیابیاں حاصل کی کہ وہ ہر چیز اور خاص طور پر اپنی صحت پر ہی توجہ دینا بھول گئے۔ سال 2011 میں ان کی طبیعت اچانک خراب ہوئی اور پتہ چلا کہ ان کو لیور کینسر ہے۔ بیماری نے ان کی حالت کچھ یوں کر دی کہ کھانوں کا شوقین اب کھانے کو ہی ترسنے لگا، اور پردے پر نہایت خوبصورت نظر آنے والا راجیش کھنہ اپنے آخری دنوں میں نہایت کمزور ہو کر کانٹا نما بن کر رہ گیا، اور یوں ہی کینسر سے لڑتے لڑتے انڈسٹری کا یہ ستارہ بھی 18 جولائی 2022 کو لگ بھگ 69 سال کی عمر میں اس دنیا کو خیر آباد کہہ گیا۔ نمبر 8، ستیش کوشک۔ اگر آپ بھارتی کامیڈی موویز دیکھتے ہیں تو آپ ستیش کوشک کو لازمی جانتے ہوں گے۔ انہوں نے سال 1987 میں ریلیز ہونے والی مسٹر انڈیا جیسی بلاک بسٹر فلم کے اندر کام کیا اور پھر ایک کے بعد ایک بڑی بڑی فلمیں انڈسٹری کو دیتے چلے گئے۔ مارچ 2023 میں ان کی آخری فلم کاغذ 2 ریلیز ہوئی، مگر اس مووی کے ریلیز ہونے سے پہلے ہی ستیش کوشک اس دنیا سے چلے گئے۔ 9 مارچ 2023 کو لگ بھگ 66 سال کی عمر میں ستیش کو ایک دن ہارٹ اٹیک آیا، جس کی وجہ سے وہ بھی اپنا سارا کمایا نام اور پیسہ چھوڑ کر اچانک دنیا سے چلے گئے۔ نمبر 9، منیشا کوئرالا۔ منیشا کوئرالا ایک بڑی خوبصورت اداکارہ ہیں جو بھارت کے اندر کافی مقبولیت رکھتی ہیں۔ وہ ایک طویل عرصہ سے اپنی اداکاری اور خوبصورتی کے دم پر لوگوں کے دلوں پر راج کرتی چلی آ رہی ہیں، تاہم ان کو بھی سال 2011 میں کینسر جیسی خطرناک بیماری کے لگ جانے کا پتہ چلا۔ منیشا نے اپنی اس بیماری کا پتہ چل جانے کے بعد اس کا بڑی بہادری سے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور کچھ علاج کے بعد اس مرض کی سرجری کروانے کا فیصلہ کیا۔ منیشا کوئرالا اس لحاظ سے بڑی خوش قسمت ہیں کہ ان کی یہ سرجری کامیاب رہی اور آج 55 سال کی عمر میں منیشا بھی ایک صحت مند زندگی گزار رہی ہیں۔ نمبر 10، قادر خان۔ قادر خان بھارتی فلم انڈسٹری کے سب سے بڑے اداکار ہیں جن کو ہر کوئی یقیناً لازمی جانتا ہوگا، مگر افسوس کہ یہ چمکتا ہوا ستارہ بھی اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ دراصل 31 دسمبر 2018 کو کہ جب قادر خان کی عمر 81 سال تھی، ایک دن نروس بریک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے ان کی اچانک موت واقعہ ہو گئی، اور یوں قادر خان اس دنیا سے چلے تو گئے مگر اپنے فینس کے دلوں میں آج بھی زندہ ہیں۔